बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीना और आप सबको वेलकम करती हूं एक बार पर आपके अपने चैनल पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू। मेरे दोस्तों, एक बार पर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अल्लाह करे आप सब खुश रहे और अल्लाह के एफ़ज़ामान में रहे और अल्लाह ताला आप सबको सेहत और सलामती दे, आमीन। दोस्तों, आज सैटरडे है और टाइम जो है सारा 12 बजे दिन को और टेम्परेचर 43 फ़ारेनहाइट है। बाहर आधा धूप और आधा बादल छाया हुआ है। आज मैंने सोचा कि थोड़ी देर मैंने व्लॉग शुरू कर दिया। इसकी वजह ये था कि थोड़ा बिज़ी थी मैं और मेरे पास 2-3 ऐसे टॉपिक्स है जो आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। एक जो है ये पंजाब का जो तख्त है ना, इसका मसले हल नहीं हो रहा है और आपको पता है कि न्यू ईयर से पहले, नया साल से पहले गवर्नर पंजाब ने जो परवेज़ इलाही जो चीफ मिनिस्टर पंजाब है उसको कहा था कि ये जो पंजाब असम्बली तहलील करो और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लो। लेकिन जो परवेज़ इलाही है, अब अलबत्ता एक बात बता दूं कि गवर्नर ने किया था तहलील, लेकिन परवेज़ इलाही पर जाके अदालत में गया, पर अदालत ने उसके फेवर में फ़ैसला दे दिया और कहा कि उससे वादा लिया और उसे एक लेटर लिखवा दिया कि तुम असम्बलियाँ जो है तहलील नहीं करोगे और दोबारा उसको बहाल कर दिया गया उसके सीट एज चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। लेकिन पर अदालत ने कहा कि अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस गवर्नर की तरफ आ जाता है तो आप लोग आपस में ये मामला जो है वो सॉल्व करें। पर अभी जो गवर्नर पंजाब है उसने कहा है कि 11 जनवरी को परवेज़ इलाही को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस एतमाद लेना चाहिए और परवेज़ इलाही ये मानने को तैयार नहीं है और परवेज़ इलाही कहता है कि जो गवर्नर ने जो ऑर्डर जारी किया वो गैर कानूनी है और मैं भी किसी भी सूरत में मैं एतमाद का वोट नहीं लूँगा। लेकिन इमरान खान ने ये कहा था परवेज़ इलाही को, क्योंकि दोनों का इत्तेहादी है पंजाब में और जो परवेज़ इलाही है उसके 10 सीट उसके अपनी अरकान है और बाकी इमरान खान का है पार्टी का। इमरान खान ने परवेज़ इलाही को कहा कि 11 जनवरी से पहले यानी 9 जनवरी को एतमाद का वोट ले लो। लेकिन परवेज़ इलाही कहता है कि नहीं, अगर मैं वो एतमाद ले लूँ तो इसका मतलब है कि जो गवर्नर ने गैर कानूनी ऑर्डर जारी किया उसके ऑर्डर कानूनी हो जाएगा। लेकिन इमरान खान ने फिर ये भी कहा था, 2-3 दिन से यही बातें चल रहा है कि इमरान खान ने कहा था कि अगर तुम एतमाद का वोट नहीं लोगे, परवेज़ इलाही को कहा था, तो फिर मेरे जो अरकान है पंजाब असम्बली में वो इस्तीफ़ा देंगे। तो 2 दिन पहले ये परवेज़ इलाही गुजरावाला में कोई एक तकरीब में वहाँ पे तशरीफ़ लाए थे और जर्नलिस्ट ने उनसे सवाल किया था कि क्या अभी एतमाद का वोट लोगे, तो परवेज़ इलाही कहते हैं मैं तो नहीं लूँगा। लेकिन पर उसी तरह दोबारा उनसे पूछा गया कि इमरान खान तो कहता है कि ले लो, अगर नहीं लेना तुमने तो फिर जो पंजाब में जो अरकान है असम्बली वो इस्तीफ़ा देंगे। तो परवेज़ इलाही को गुस्सा आया, कहता है कि ये जो पीटीआई का जो चेयरमैन उसको सोच समझ के बात करना चाहिए। उनको याद आना चाहिए जो 25 मई को इनके ज़बानें बाहर निकले हुए थे और इनके जान लाले पड़ गए थे। परवेज़ इलाही जो है ना, इतनी आसानी से पंजाब का जो तख्त है ना छोड़ने वाला तो नहीं है, क्योंकि इतनी आसानी से इसको पंजाब का तख्त मिला भी नहीं है। और ये पंजाब जो तख्त है ना, ये कब से इसमें अदम इस्तेकाम है। यानी हमजा शरीफ साहब ने जब चीफ मिनिस्टर बनाया था उसको काम करने नहीं दिया जा रहा था, सारा हमेशा जो गैर यकीनी सिचुएशन था पंजाब में। और फिर भी परवेज़ इलाही जो बना हुआ है, तो अभी परवेज़ इलाही का जो महरका है ये पीटीआई के साथ आमने सामने और इमरान खान के साथ इसका है। और आपको याद होगा कि परवेज़ इलाही जो एक पंजाब में जब हमजा शरीफ चीफ मिनिस्टर था और पंजाब में इसने जो जिस दिन इसने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेना था, इसने एक ड्रामा रचाया और जाली मुकाबले में अपनी बाजू भी तुड़वा दिया और वो जाली मुकाबले में जो बाजू था वो 2 दिन में ठीक भी हो गया। जिस तरह के उसने ये कारनामा किया, तमाशा बना। आप ये क्या सोचते हैं कि वो जल्दी से छोड़ने वाला नहीं है और ये बहुत होशियार और ज़ीरा के पॉलिटिशियन है। कोई दाव पेश तो लगाएगा, ये इतनी आसानी से छोड़ने वाले नहीं है और ये इतनी होशियार है, ये चाहता है कि मैं चीफ मिनिस्टर भी बनूं और रहूं और पीटीआई के साथ भी रहूं मैं, क्योंकि उसको ये पता है कि अगर मैं एतमाद का वोट ले लूं और अगर मैं
पहले तो इसके नंबर भी पूरा नहीं, सुनने में आया कि इनके 3 मेंबर जो इन्होंने कहा था कि हम परवेज़ इलाही को वोट नहीं देंगे, लेकिन आज जो चीफ मिनिस्टर का जो मशीर है उसने कहा कि हमारे नंबर 90 से 190 से भी ज़्यादा है, लेकिन ये झूठ बोलते हैं क्योंकि हमने भी देखा टीवी में कि 3 इनके जो मेंबरान हैं वो कहते हैं कि हम तो परवेज़ इलाही को वोट नहीं देंगे। और अगर परवेज़ इलाही इत्तेमाद का वोट ले लेगा और उसमें कामयाब नहीं हो जाएगा, आपको पता है कि इमरान खान नहीं चाहता कि दोबारा पंजाब का चीफ मिनिस्टर बने। ये जो परवेज़ इलाही ने चार तरफ देखता रहता है कि कहाँ पे मेरा मार्जिन है, उसको ये भी पता है कि अगर मैं नंबर मेरा पूरा ना हो और मैं जो मेरा सीट है ना वो उसमें दोबारा ना आ सकूं, तो इमरान खान तो पहले मुझे चीफ मिनिस्टर नहीं बनाएगा और मुस्लिम लीग की तरफ भी नहीं जाना मैंने। इसी तरह अभी इसी जगह पे उसने अपने आप को कायम रखना चाहता है और किसी का बात मानता भी नहीं। आप देखें कि इस ये हालात की सतम ज़रफ़ी देखे कि 10 वोट जो है ना परवेज़ इलाही का है और बाकी पीटीआई का है, लेकिन फिर भी परवेज़ इलाही जो है ना अपनी 10 वोटों के ज़रिए इतनी हावी है पीटीआई में कि उनको सुनाता भी है, उनके ऊपर गुस्सा भी करता है और स्ट्रेट इमरान खान के ऊपर अटैक भी करता है। इसका दीदा दिलीरी देखें। देखते हैं कि अभी पंजाब में क्या होगा और किसका जीत होगा। लेकिन अभी सुनने में आया कि इमरान खान ने मान लिया कि ठीक है, हम इत्तेमाद का वोट नहीं तुम ले लो और हम अदालतों का इंतज़ार करते हैं कि जो इत्तेमाद का जो वोट होगा वो अदालतों के फैसले के ऊपर होगा। जो फैसला अदालतों में आ जाएंगे उसके ऊपर मशरूत होगा, तो फिर हम ये जो इत्तेमाद का वोट है उसके बारे में सोचेंगे और अपने आप को आप लोग तैयार रखें। अपनी मेंबरान का इमरान खान ने कहा है। दूसरी बात, आज समाज टीवी में एक रिपोर्ट आया है, एक रिपोर्ट मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि 5 साल के अंदर यानी 5 साल के बीच में जो अरकान असम्बली है 48 उनका जो असासे है ना वो 100% बढ़ गया हुआ है और गरीब 100% उनका हालात ख़राब हो गया है। ये जो 100% मेंबरान जो उन्होंने कहा था 48 मेंबरान ऐसे ही जो उनके असासे 100% बढ़ गया हुआ है, मस्जिद बढ़ गया हुआ है, ये वो उन्होंने अपनी वो जो प्रॉपर्टी ये वो 100% है जिन्होंने इन्होंने शो किया हुआ है। बाकी अगर वो जो उनका आगे पीछे जो उन्होंने छुपाया है, जो उनके पास बाहर मुल्कों में है या पाकिस्तान के अंदर है, जो उन्होंने शो नहीं किया, अगर वो शो करें तो उसका मतलब है कि 200 बनेगा और शायद 200 से भी ज़्यादा। तो ये हालात है। अभी गुर्बत का हालात देखें कि गरीब जो है ना वो 100% गरीब होता गया है और अमीर जो है और जो पार्लियामेंटेरियन है उनका असासे 100% बढ़ गया हुआ है। और आपको मैं एक बात बता दूं कि हमारे पाकिस्तान में इतनी पैसा वाले लोग हैं और हमारे ये देखें जो पार्टी मेंबरान है, पार्टी का लीडरशिप है, इनके पास बहुत पैसा है। और आज का जो रोने धोने वाला जो मैशियत के बारे में रोते हैं कि मैशियत हालत ख़राब है, हमारे पास पैसा नहीं है, अब यकीन कीजिएगा अगर ये सारे पार्टीज़ का जो लीडरशिप है अपनी असासे सही तरह शो करे और अपनी पैसों से जो हमने दूसरे मुल्कों से हमने कर्जा लिया हुआ, ये तो मुबालगा होगा कि मैं कहूँगी कि हम सारे वापस कर सकते हैं, लेकिन कम अज़ कम आज कल के जो हालात है मैशियत का इसको दलदल से निकाल सकते हैं अगर ये अपनी पैसों से कुछ करें। लेकिन ये क्यों करेंगे? रोना धोना का हम टीवी में देखते हैं। तो फिर अगर मैं हूँ, मेरा अपनी ज़ात है कि अगर मैं देखूँ कि मेरे घर के हालात ठीक नहीं है और मेरे पास कुछ पैसा जमा है, तो फिर मैं आपके घर का हालात ठीक करने के लिए वो जो मेरे पास पैसा मैंने जमा किया वो तो खर्च करूँगी। लेकिन ये पॉलिटिशियन नहीं करेंगे। इनको रोना देना कोई भी पार्टी हो, मैं सिर्फ एक पार्टी का अपॉइंट नहीं करती, कोई भी हो, पीपल्स पार्टी हो या मुस्लिम लीग हो, खाफ और ये दूसरे पीटीआई, इनके जो लीडरशिप है, जो सीनियर लीडरशिप है, इनके पास इतना पैसा है आजकल को पाकिस्तान का जो मैशियत है ये कंट्रोल कर सकते हैं। मेरा मतलब है कि जरदारी साहब, मेरा मतलब है कि मेरा शारा नवाज शरीफ साहब, पीटीआई चेयरमैन इमरान खान का भी बढ़ गया ज़्यादा पैसा, इनके जो असासे हैं, जितने भी हमारे पार्टीज़ हैं इनके जो सीनियर मेंबरान हैं या सीनियर लीडर है, ये अगर अपनी जो इनके पास इतनी जायदादें हैं और इनके जो पैसे हैं, कम अज़ कम आज के जो हालात है ना पाकिस्तान में जो मैशियत के हालात ख़राब है और ये लोग IMF की तरफ देख रहे हैं, ये पाकिस्तान को दलदल से निकाल देंगे। अगर 100% नहीं कर सकते 50% तो कर सकते अपनी मदद आप से, लेकिन ये नहीं करेंगे।
اور ان کا رونا دھونا وہی ہے. دیکھیں نا اولاد کیا کہاں سے جا رہا ہے. لوگ آتے کے لیے در بدر کے ٹوکرے کھا رہے ہیں, اور یہ لوگ ہمارے سامنے آ کے ٹی وی میں روزانہ کے حساب سے آ کے پریس کانفرنسز کر رہے, کبھی پی ٹی آئی والے کرتے, کبھی مسلم لیگ والے, کبھی مسلم لیگ قاف والے, کبھی جماعت اسلامی. بھائی رونا دھونے سے کچھ نہیں ہوتا, اپنی جیبوں سے پیسہ نکال دو, اور یہ جو پیسے تم لوگوں نے اپنی جیبوں میں اپنی بینکوں میں جمع کیے, یہ سب پاکستانیوں کا پیسہ ہے, یہ کسی اور کا نہیں ہے, اور کسی جگہ سے تم لوگوں نے کمایا نہیں ہے. اگر تم لوگوں نے اپنی محنت کمائی سے اگر 10,000 کمایا ہوگا, جو 50,000 تم لوگوں نے ایسے ہی کمایا ہے. ایسے کا مطلب ہے کہ اللہ جانے کس طرح کمایا ہے, لیکن کمایا تو ہے نا. اور وہ جو پیسے تم لوگوں نے باہر ملکوں میں جمع کیا ہے اور اپنی گھروں میں ہے, تمہارے پاس جو لگژری لائف ہے, یہ سارا پاکستانی کو پیسہ ہے, اور یہ سب پاکستان کا پیسہ ہے. سو ان کو یہ جو رپورٹ آیا ہے نا, کتنی خوفناک اور کتنی دردناک ہے کہ جو ہمارا پالیٹیشن ہے وہ امیر ہوتے جا رہا ہے اور غریب تر ہوتے جا رہا ہے, اور پھر ان کے رونا دھونا وہی حالت ہے. کیا کر سکتے ہیں ہم لوگ؟ میرے کہنے سے کچھ ہوگا؟ سب پاکستانیوں کو کرا ہونا چاہیے, لیکن یہ جو ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں نا, یہ لوگ اتنی ہوشیار ہیں, ایک دوسرے کے اوپر الزامات بھی لگاتے ہیں. ابھی دیکھیں کہ عمران خان کے اوپر کتنے کیسز ہیں, کتنی زیادہ ہیں, اور ایک کیس بھی یہ لوگ فالو نہیں کرتے. آپ کو یاد ہوگا نواز شریف صاحب کے جو اوپر کیس ہوا تھا, جو پاناما کا تھا, پر اقامہ کا, جو کہ اپنی بیٹے سے پیسہ نہیں لیا تھا, اس کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. عمران خان کے اوپر کتنی کیسز ہیں, لیکن کوئی عدالتوں میں کوئی پیش نہیں ہو رہا, کوئی کیس آگے بڑھتا نہیں ہے, کیونکہ سب ملے ہوئے ہیں. کیونکہ سب ایک فارسی میں ایک کہاوت ہے, اردو میں بھی شاید آپ نے سنا ہوگا, کہ امام فارسی میں کہتے ہیں, ایک جگہ ہوتی ہے جو لوگ نہانے جاتے ہیں, ایران میں بھی اس طرح ہوتا ہے. امام شاید اردو میں جو جہاں پہ وضو کرتے ہیں یا جو نہاتے ہیں وہ یہی لفظ ہے, لیکن فارسی میں کہتے ہیں کہ در امام امگی ننگاس, ہمام میں سب ننگے ہیں. سو یہ جتنی پولیٹیشن ہیں, ان لوگوں کو آپس میں پتہ ہے کہ کس نے کہاں سے اتنا پیسہ کمایا. اس لیے پر وہ جو ان کے کرپشن نظر آتا ہے, پر وہ جا کے ڈیپ میں نہیں جاتے کہ ان کو نکلوا دے اور ان کو جیلوں میں ڈالے اور ان کو عدالتوں میں کھینچیں. اتنا کرتے ہیں کو اس کو بھی کور کرتے ہیں اور اپنے آپ کو بھی کور کرتے ہیں. یہ حالات ہے پاکستان کا حالات میں. اور میں تو کہتی ہوں کہ ہمیشہ جو کرپشن ہے نا, جو تحقیقات ہے نا, سب سے ہونا چاہیے, چاہے آرمی سے, چاہے ججوں سے, پولیٹیشن, سب کا ایکسپوز کرنا چاہیے سب کو. کیونکہ یہ سب پولیٹیشن کرپشن نہیں کرتے ہیں, کرپٹ نہیں ہوتے ہیں. ایک رپورٹ بھی آیا تھا, میں نے کچھ دن پہلے سنا تھا, یاد نہیں کہ کس نیوز میں آیا تھا, شاید کوئی نیو یارک ٹائم میں تھا یا شاید واشنگٹن ٹائم میں, کہ پاکستان میں کرپشن کا جو تیسرے نمبر پہ ہے نا, وہ جج ہے. جو ہمارے عدالتوں میں جو جج صاحبان ہیں نا, تیسری نمبر کرپشن کی طرف سے اشارہ کیا گیا ہے. سو میں تو کہتی ہوں کہ سب کا احتساب ہونا چاہیے, صرف پولیٹیشن کا نہیں, آرمیز کا بھی اور ججوں کا بھی, اور باقی جتنی بھی ہیں. مطلب کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کرپشن ہوتا ہے اوپر سے پر آہستہ پر نیچے چلا جاتا ہے. جو منسٹر ہوتا ہے, پر اس کے بعد جو سیکرٹری ہوتا ہے, وہ جب ایک دوسرے سے دیکھتے ہیں, سیکھتے ہیں. جو کرپشن ہوتا ہے نا, وہ سیکھتے ہیں, ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں کہ اگر آج کوئی منسٹر کوئی ایسا غیر قانون کام کیا اور آپ اپنی پی اے کو کہا کہ اس کو کور کرو, تو پی اے بھی سیکھے گا کہ آج منسٹر نہیں کہا تو پھر میں تھوڑا سا اس سے اتنا تو نہیں کروں گا کرپشن, لیکن اسے تھوڑا سا کم کروں گا. پھر وہ جو پی اے ایک اور اس کے نیچے لیول والا, پھر نچلے والا, پھر نچلے والا. تو یہ حال ہے پاکستان کا جو کرپشن کا جو لمٹ ہے اور جو کہانیاں ہیں. اور کتنی افسوس کی بات ہے کہ کیا کہتے ہیں, رونے والا شکلیں لے کے ٹی وی میں آ کے بیٹھتے ہیں اور ہمیں پر نمبرز بتاتے ہیں. غریب کو, پر میں دوبارہ کہتی ہوں, ہمیشہ میں کہتی ہوں اپنی ولاگ میں, غریب کو کسی نمبر سے لینا دینا نہیں ہے. غریب کو IMF سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. سعودی عرب میں کیا دے گا, چین میں کیا دے گا, امریکہ میں کیا دے گا, غریب کو کوئی سمجھ نہیں آتا. غریب کہتا ہے مجھے 3 وقت مجھے روٹی چاہیے, مجھے مکان چاہیے, مجھے کپڑے چاہیے, اور مجھے دوائیاں بھی چاہیے. یہ ہے غریب کا خواہش.
جو غریب جو پاکستانی اپنی پالیٹیشن کو ووٹ دیتے ہیں وہ کہتا ہے کہ میں نے تو تمہیں ووٹ دے دیا اس لیے دیا کہ میرے لیے کچھ کرو، لیکن وہ تو وہ لینے کے بعد وہ تو غائب ہو جاتے ہیں اور اپنے گھروں میں بیٹھ کے بڑے بڑے گاڑیوں میں بیٹھ کے پھر ایک دوسرے کے الزامات ہیں. سارے ایسے ہی ہیں، سارے ایسے ہی ہے. جتنی بھی پاکستان میں پولیٹیشین اور جتنی پارٹیز ہیں نا سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں، ایک دوسرے کے بارے میں کس نے کہاں سے کرپشن کیا. پھر تھوڑا سا آ کے ٹی وی میں آ کے ہمیں بتاتے ہیں لیکن ایکشن کوئی نہیں لے گا. جس دن تم لوگ ایکشن لوگے نا ان کے گربان پکڑ کے جیلوں میں ڈالو گے نا تب ہم کہیں گے نا کہ واقعی تم پاکستانی کو اور سچے پاکستانی اور پاکستان کچھ کرنے والے ہو. یہ پاکستان جو ہے نا مال غنیمت بنایا ہوا ان کے لیے کہ لوٹو، جہاں تک کر سکتے ہو لوٹو ابھی. کیونکہ کہتے ہیں نا کہ بنانا ریپبلک جنگل کے قانون، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. جس طرح پاکستان کا اعلیٰ جا رہا ہے نا کہ پورے دنیا میں ہم تماشا بنے ہوئے ہیں کہ مہنگائی دیکھو، پیٹرول کے دیکھو، گیس کو دیکھو. گھروں میں گیس نہیں، لوگ کھانا نہیں بنا سکتے، آٹا نہیں ہے، پانی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے. تو بنانا ریپبلک ہو گیا نا. اتنا مجھے غصہ آتا ہے کہ ہم کیا کر سکیں. میں تو کچھ نہیں کر سکتا. میں تو پولیٹیشین بھی نہیں ہوں، میں تو جرنلسٹ بھی نہیں ہوں. میں صرف اپنی آواز اپنی پاکستانی تک پہنچا سکتی ہوں میں، اور ان کو اکنالج کر سکتی ہوں جتنا میرے اللہ تعالیٰ نے مجھے نالج دیا ہے ان چیزوں کے لیے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاکستانی اور پاکستان پہ اوپر رحم کرے اور یہ پولیٹیشین کو اللہ تعالیٰ ہدایت کے دے دے. کیونکہ یہ لوگ جب تک نہیں کریں گے پاکستان کے لیے کچھ کوئی نہیں کر سکتا. اور مجھے کچھ دن پہلے پرویز الہی کی ایک بات یاد آ رہا ہے کہ کہتا ہے کہ قائد اعظم کے بعد جو سب سے بڑا لیڈر ہے نا عمران خان ہے. یہ پرویز الہی ایک نمبر کا جھوٹا اور مکار انسان ہے. یہ ہر جگہ اپنے آپ کو مرجان دیکھتا ہے کہ میں کہاں کچھ. آپ کو یاد ہے جب عمران خان کو حکومت چلا گیا تھا یہ کہتا تھا کہ یہ جو فوج نا عمران خان کا نپیا چینج کرتا تھا، وہ نپیا کو چھوڑ اور یہ آج عمران خان سب سے بڑا لیڈر ہو گیا قائد اعظم کے بعد. یہ دیکھیں قائد اعظم کی جو قربانیاں ہیں پاکستان کے لیے ہم اب اس کو کبھی اس کے احسان پورا نہیں کر سکیں گے. اور عمران خان قائد اعظم کے بہت بڑا لیڈر ہے. پرویز الہی بڈھا ہے، اس کے دماغ نہیں آتا، ستیا گیا ہے. اس کو صرف اپنی کرسی کے اوپر اس کو فکر ہے کہ میں اور میرا بیٹا. سو دوستو آپ لوگ میری ولاگز دیکھتے رہتے ہیں، اپنی کامنٹس کو مجھے آگاہ کر دیجیے گا اور میرے ولاگ کو شیئر کرے، لائک کرے، سبسکرائب کرے اور جو اپنے دوستوں کو بھی میرے لنک دے دیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو پیار مجھے ہمیشہ برقرار رہے. اب مجھے پتہ ہے کہ آپ لوگوں نے دیوان سے مجھے پیار دیا، مجھے سپورٹ کیا ہے. آگے بھی آپ کا سپورٹ ہے جو میرے پر اتنی طاقت اور اتنی ہمت آ جاتا ہے کہ میں ہر موضوع کا پوائنٹ کروں آپ کے سامنے. سو آج کے لیے اتنے ہی. آپ کو اللہ کے سپورٹ کرتی ہوں. اگلی ولاگ تک پاکستان زندہ باد.